अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम हीपाटाइटिस के ऊपर बात करेंगे। हीपाटाइटिस का मतलब है जिगर की सोजिश। यूनिफिकेशन थ्योरी ऑफ क्रोनिक डिजीज के मुताबिक जब किसी उज़्व में कोई आफत या कोई मसला पैदा होता है तो तबीयत मुदब्बरा बदन उसके रद्द अमल में वहाँ पर सोजिश पैदा कर देती है। जिगर में सोजिश पैदा होने के कई असबाब हैं, मसलन वायरस से सोजिश पैदा होना, अखलात के तोफ़न से सोजिश पैदा होना, फैटी लीवर से सोजिश पैदा होना, या जहरीले मादे जो बदन में पैदा होते हैं उनके सबब सोजिश पैदा होना, या कोई जहरीली चीज़ खाने से सोजिश का पैदा होना। किसी भी उज़्व में अगर सोजिश मुज़म्मन हो जाए तो मर्ज़ की अलामात पैदा होती हैं। वायरस की बहुत सी अक़साम हैं जिनमें से कुछ जिगर की सोजिश का सबब बनते हैं। उनकी मुनासबत से सोजिश जिगर यानी हीपाटाइटिस के अलग अलग नाम रखे जाते हैं। मसलन हीपाटाइटिस ए, बी, सी, डी, ई और एफ काबिल ज़िक्र हैं। आज हम हीपाटाइटिस सी के मुतल्लिक़ जानकारी हासिल करेंगे। नीज़ इस मर्ज़ का इलाज भी डिस्कस करेंगे। जब जिगर में वायरस सी दाखिल होता है तो सबसे पहले जिगर में सोजिश की अलामात पैदा होती हैं, जिनमें जलन, सुर्खी, सुकेड़ और फैली तेजी शामिल है। अगर तबीयत सोजिश के जरिया मर्ज को दूर न कर सके और मुनासिब इलाज भी मुहैया न हो सके तो सोजिश मुज़म्मन हो जाती है और रफ्ता रफ्ता सोजिश जिगर वर्म जिगर में तब्दील हो जाती है। ये मर्ज का दूसरा दर्जा है। वर्म में कुछ अलामात साबका बरकरार रहती हैं और उसके साथ साथ वर्म जिगर की अलामात भी मजीद पैदा हो जाती हैं। जिगर बढ़ जाता है और ये वर्म जो है ये तबीयत मुदब्बरा बदन का दूसरा रद्द अमल है। इसके बाद भी अगर मुनासिब इलाज मुहैया ना हो सके तो वर्म में रतूबात का तरशुह होकर जिगर मजीद फैलता है। पूरे बदन में ज़ोफ़ और तस्कीन की अलामात पैदा होती हैं। जिगर का फेल कमज़ोर हो जाता है और बदन में सुस्ती डेरे डाल लेती है। ये इस सोजिश का तीसरा दर्जा है। इसके बाद चौथा दर्जा तकदीर का है, जिसमें जिगर के औराम रसोलियों की सूरत अख्तियार करने लगते हैं। जिगर सिकुड़ने लगता है और इस दर्जा में लीवर फेलियर और जिगर का सरतान पैदा होता है। ये दर्जा ला इलाज है। यूनिफिकेशन थ्योरी के मुताबिक हीपाटाइटिस के हर दर्जा का मिजाज अलग अलग होता है और इलाज में दर्जा के मिजाज को मद्देनजर रखकर अदविया तजवीज़ की जाती है। हीपाटाइटिस के पहले दर्जा का मिजाज गर्म खुश्क है। दूसरे दर्जा पहला जो दर्जा सोजिशी था उसका मिजाज गर्म खुश्क है। दूसरे वर्मी दर्जा का मिजाज गर्म तर दवी है। तीसरे त्रशों के दर्जे का मिजाज सर्द तर बलगमी है और चौथे तबरीदी दर्जा का मिजाज सर्द खुश्क सुदावी है। तो ये चार दर्जात की मैंने तफसील बयान की। अब इंशाअल्लाह मैं आपको इन चारों दर्जात का अलग अलग इलाज जहां तक मुमकिन है वो मैं बयान करूंगा। अच्छा, अब इन तमाम दर्जात का स्टेप बाय स्टेप में इलाज बयान करता हूँ। हीपाटाइटिस का पहला जो दर्जा है उसे सोजिशी दर्जा कहते हैं। उसमें मिजाज सुफरावी यानी गर्म खुश्क होता है। पेशाब जर्द, जलनदार, कम मिकदार में और बार बार आता है। आंखें जर्द होती हैं, भूख बंद होती है और कब्ज़ भी रहती है अमूमन और प्यास की ज्यादती होती है। तो इस दर्जा का इलाज सबसे पहले कशरी असाबी मुसल 1 ग्राम की खुराक रोज़ाना दें और सुफरा का अखराज करें। फिर असाबी मुखाती मुलयन 2 हिस्सा और असाबी कशरी मुलयन 1 हिस्सा मिलाकर 3 ग्राम दवा शब्द बजूरी मोतदिल से दें। मूली का पानी 6 तोला में शक्कर सुर्ख असबे ज़ायका मिलाकर पिलाना भी बहुत मुफीद है। उसके बाद है हीपाटाइटिस सी का दूसरा वर्मी दर्जा। इस दर्जा में सोजिश जिगर वर्म जिगर में बदल चुकी होती है। मकामे जिगर पर दबाने से दर्द महसूस होता है। जिस्म पर वर्म और सोजन पाई जाती है। सांस की तंगी और पेशाब में रुकावट, मुंह कड़वा, पेशाब का थोड़ा थोड़ा कतरा कतरा आना और पखाना कम मिकदार में बार बार आना
اور یہ اس کی خاص علامتیں ہیں، اور ہاتھ پاؤں بھی ٹھنڈے رہتے ہیں۔ اس درجہ کے علاج میں H60 3 گرام اور T5 1 گرام دن میں 3 بار ہمراہ ارک کاسنی مسلسل دیں۔ روٹی بند کر دیں۔ صرف جو کا دلیا اور سویٹ ڈشز اور دودھ سے بنی ہوئی غذائیں، کدو، توری، ٹنڈے، شلجم، گاجر، مولی وغیرہ، ان کا ابال کے ان کو دے سکتے ہیں۔ تو یہ اس دوسرے درجے کا علاج ہے۔ اب ہے ہیپاٹائٹس سی کا تیسرا درجہ۔ تیسرا درجہ جو ہے یہ بلغمی مزاج میں ہوتا ہے۔ اس میں مزاج بدل جاتا ہے اور لیس دار بلغم کے سدے بن کر جگر کے فعل میں رکاوٹ پیدا کرتے ہیں۔ جگر بڑھ جاتا ہے اور جگر میں سختی نہیں ہوتی، زبان میلی یا سفید ہوتی ہے، بھوک بند ہوتی ہے، اور اس درجہ میں ورم جگر بلغمی ہوتا ہے۔ کبھی قبض اور کبھی لوز موشن رہتے ہیں، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے رہتے ہیں، لیکن جسم میں بخار ہوتا ہے۔ اس کے علاج کے لیے حب افسنتین 2 گولیاں ہر کھانے کے بعد ہمراہ ارک مخو سے دیں گے۔ رات کو 3 ماشا معجون دبید الورد دیں گے، اور جو کا دلیا، سبزیوں کا سوپ، ٹماٹر کی چٹنی، سونف، پودینہ قہوہ وغیرہ ان کو کھانے پینے کو دیں گے۔ اس کے بعد ہے ہیپاٹائٹس سی کا چوتھا صداقی درجہ۔ اس درجہ میں معدہ کی گرانی، بد ہضمی، بدن کا لاغر پن، چہرے کی رنگت سیاہی مائل، زبان جامنی یا سیاہی مائل، ہونٹ خشک، تھوک لیس دار، اور پیشاب بھی کم اور سیاہی مائل یا جامنی مائل آتا ہے۔ دائیں کروٹ لیٹنے سے جگر کی سختی محسوس ہوتی ہے، اور اس کے علاج کے لیے ایسا کرنا ہے کہ گل قند 5 تولہ نیم گرم دودھ سے روزانہ شام کو دیں۔ کچری اعصابی ملین 2 گرام دن میں 3 بار بعد غذا دیں۔ گوشت کی یخنی، چھوٹے گوشت کی یخنی اور مچھلی کا شوربہ، پشاوری قہوہ اور دال مسور کھانے کو دیں۔ جی، یہ تھا ان 4 درجات کا الگ الگ سٹیپ بائی سٹیپ علاج اور ان کے ساتھ کھانے پینے کے پرہیز کی تفصیل۔ ہیپاٹائٹس کا ایک علاج نہیں ہے، ہر درجے کا الگ الگ ہی علاج کیا جاتا ہے۔ اب اس مرض کے جو مختلف درجات میں ہم نے نسخہ جات بیان کیے ہیں، میں ان کے اجزاء بیان کر دیتا ہوں تاکہ آپ ان کو نوٹ کر لیں۔ ملین نمبر 4، اس میں سونٹھ 50 گرام، ریون خطائی 40 گرام، پودینہ خشک 40 گرام، کالی مرچ 25 گرام اور کالی مرچ 10 گرام اور کالا نمک 25 گرام ہے۔ ان سب کو پیس لیں تو یہ آپ کا نسخہ ملین نمبر 4 تیار ہے۔ اس کو کشری اعصابی ملین بھی کہتے ہیں۔ اس کے بعد 6 ملین، جس کو 6N بھی کہا جاتا ہے، اس میں تخم کاسنی، کشنیز، تخم خرفہ، تخم کہو، گل نیلوفر اور کلمی شورا، یہ سب 2 تولہ ہیں، اور گل کیسو 1 تولہ ہے۔ ان سب کو پیس لیں، یہ نسخہ بھی آپ کا 6 ملین کا تیار ہو جائے گا۔ اب ہے حب افسنتین۔ حب افسنتین کے نسخے میں 2 چیزیں ہیں، افسنتین 200 گرام اور نشادر ٹھیکری 30 گرام، تو یہ ٹوٹل وزن ہو جائے گا 230 گرام۔ ان کو پیس لیں اور ملا لیں تو 500 ملی گرام کی گولی یا کیپسول بھر لیں، آپ کا یہ نسخہ بھی تیار ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ کچھ اور نسخے بھی ہیں، مثلاً H60 ہے، اس کا نسخہ بھی سن لیں۔ زیرہ سفید 100 گرام، تخم کاسنی 100 گرام، میٹھا سوڈا 100 گرام اور گل گلاب ایرانی 50 گرام، گل نیلوفر 50 گرام، کشنیز 40 گرام، کلمی شورا 25 گرام اور جو خار 25 گرام۔ تو اس کے بعد ہے جی اعصابی کشری تریاک، جسے T5 بھی کہتے ہیں۔ اس میں ریون خطائی 50 گرام، ملٹھی 50 گرام، سہاگا سفید خام 50 گرام اور شیر مدار 10 گرام ہے۔ پہلی تینوں ادویات کو پیس لیں اور اس میں شیر مدار مکس کر کے اس کو 1-2 گھنٹے دھوپ لگا کے اس کے 500 ملی والے کیپسول بھر لیں، وہ بھی آپ کی دوائی تیار ہے۔ اب رہے گی ملین نمبر 5 یا اعصابی کشری ملین بھی کہتے ہیں۔ اس میں ریون خطائی، ملٹھی اور سہاگا سفید خام تینوں چیزیں برابر وزن ہیں، ان کو پیس کے ملا لیں اور اس کے کیپسول بھر لیں 500 ملی والے، وہ بھی آپ کی دوا تیار ہے۔ تو یہ تھی نسخہ جات کی تفصیل۔ آپ کو ہمارا اگر آج کا یہ لیکچر پسند آیا تو اس کو ویڈیو کو ضرور لائک اور شیئر کیجیے گا، اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ مزید اگر ہمارے اس لیکچر کے بارے میں مزید کچھ سوالات ہوں تو آپ کمنٹس میں سوال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو جواب دیں گے۔